अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। वीवर्स, आज की अपडेट आपसे शेयर करूंगा। आज नायब वज़ीर आज़म ने एक इजलास बुलाया जिसका मकसद था कि चीनी की कीमतों को कैसे कंट्रोल किया जाए। शुगर मिल मालकान को तलब किया गया और कीमत एक माह के लिए फिक्स करने की हदायत की गई है, जबकि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का कहना है कि शुगर माफिया जो है, शुगर का जो कार्टेल है, इसको बड़ा टेक्निकली जो है वो हैंडल करने की ज़रूरत है। मैं आई वाज सरप्राइज कि जब एक साहब जो मशीर हैं, जो किसी ज़माने में साफ़ी भी थे लेकिन पेड साफ़ी थे, ज़फ़र रहमान, उन्होंने कहा कि जी इनको बड़ा टेक्निकली हमें हैंडल करना पड़ेगा, अदरवाइज ये खराबी पैदा करेंगे। कि गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव जब ये बात करता है तो सूरत हाल की खराबी का अंदाज़ा अब बखूबी किया जा सकता है। इसके अलावा इस्लामाबाद हाईकोर्ट में जस्टिस इजाज इसहाक खान ने आज जो उनका एक केस था रिगार्डिंग तौहीन अदालत जो सुपरिटेंडेंट जेल अडयाला पर थी, काज लिस्ट मनसूख करने पर डिप्टी रजिस्ट्रार जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ तौहीन की कार्रवाई शुरू कर दी है। और उन्होंने कहा कि बेहतर था कि मेरी अदालत को बम रख कर उड़ाते थे, आपने तो मेरी अदालत को ही तबाह बर्बाद कर दिया। मुझे बताया जाए कि किस कानून और आइन के तहत आज की कॉज लिस्ट जो है वो कैंसिल की गई है, क्योंकि तौहीन अदालत का केस चल रहा था तो आप उसको कैंसिल नहीं कर सकते थे। याद रहे कि ये वो केस है कि जिसमें सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल की दरख्वास्त पर जो कायम मकाम चीफ जस्टिस है इस्लामाबाद का सरदार मोहम्मद डोगर साहब, जो लाहौर हाई कोर्ट से वहाँ पहुँचाए गए हैं, उन्होंने लार्जर बेंच तश्कील दे दिया था विदाउट गिविंग एनी नोटिस। और जिस दिन वो हुआ और उसके ऊपर ऑब्जेक्शन भी था, लेकिन ऑब्जेक्शन को मद्देनज़र ना रखा गया और लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया। जो अडयाला जेल में इमरान खान और उनकी बेगम के मुकदमात और उनकी जो मुलाकात है उस तनाज़र में केसेस को सुनेगा। सदर आसिफ जरदारी आज कोयटा पहुंच गए और उन्होंने कहा है कि दहशतगर्दी को हर कीमत पर हम ख़त्म करेंगे, लेकिन अफसोस ये है कि उस सूबे में इनकी अपनी हुकूमत है। जो बुख्ती साहब हैं, सरफराज बुख्ती साहब, उन्होंने ज्वाइन किया था इलेक्शन से पहले 2024 से पहले पीपल्स पार्टी को, और बज़ाहिर इनकी गवर्नमेंट है और आज तक जो है इस नाकस कारकर्दगी पर, नाअहली के ऊपर जो सूबाई हुकूमत है, ना उसका कोई जो है माजरताना बयान आया है, ना उसकी जिम्मेदारी कबूल की गई है सूबाई हुकूमत की तरफ से। इसके अलावा आज डिस्कस करेंगे कि कल आर्मी चीफ ने जो गवर्नेंस के गैप्स, जिसका मतलब है कि बैड गवर्नेंस, वर्स्ट गवर्नेंस या नाकिस गवर्नेंस, उसकी तरफ इशारे का मतलब क्या है, असल में वो किसको ये बात कह रहे थे। कहीं ऐसा तो नहीं है कि इनको कह के तो जिम्मेदारी का जो है वो सारा मलबा इन पे डाल दिया जाए, या फिर जो है इनको तंबीह की जा रही थी हुकूमतों को, चारों सूबाई और एक कौमी असम्बली की जो मरकजी गवर्नमेंट है। इसके अलावा आज ये भी डिस्कस करेंगे, $1 बिलियन क्वेश्चन है कि क्या अक्सरियती जमात PTI के तामुन के बगैर, उनके बैठने के बगैर दहशतगर्दी ख़त्म की जा सकती है। और इसके साथ ही जुड़ा सवाल है कि क्या पाकिस्तान की मौजूदा तमाम सूबाई और मरकजी गवर्नमेंट में कोई ऐसी सियासी कद्दावर शख्सियत है जिसको पूरा पाकिस्तान जो है, जिसकी आवाज़ पर लब्बैक कह सके। इंट्रोडक्शन करवाएंगे। इसके अलावा अभी थोड़ी देर पहले ही ब्रेकिंग हुई है कि हसन नवाज जो साहबजादे हैं साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ के, लंदन की अदालत ने उनको 5.6 मिलियन पाउंड्स का जुर्माना किया। ये जुर्माना उनको टैक्स की अदम अदायगी की वजह से दी गई है। इकबाल शाहिद साहब मेरे साथ होंगे। इकबाल शाहिद साहब, वेलकम टू द शो। सलीम भट्टी साहब, वेलकम टू द शो। इनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। और सफदर हसन यूसुफजई KPK से मेरे साथ होंगे स्काइप पे। ये वाइस प्रेसिडेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ KPK के। इकबाल शाहिद साहब, आपसे शुरू करते हैं। ये चीनी की कीमत कंट्रोल करने के लिए नायब वज़ीर आज़म ने आज इजलास तलब किया है और शुगर मिल के जो मालकान है उनको भी तलब किया है। कीमत को एक माह के लिए फिक्स करने की कोशिश बात की गई है, हदायत की गई है, जबकि इस वक्त 180-90 रुपये आपको पता होगा कि किलो सीमेंट बिक रही है, चीनी बिक रही है। और 3-4 माह कबल ही है जो को हुकूमत ने चीनी को एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी थी, आपको याद होगा। आपका टेक। बहुत शुक्रिया आपके इस जो आपने
موضوع چنے ہیں ان میں سب سے پہلے یعنی ایسی چینی کا ذکر آپ کر رہے ہیں، تو میں ہنس رہا تھا کہ آپ نے دیکھا نہیں کہ آپ نے کہا کہ وزیر اعظم نے اجلاس بلایا اور پھر مہینے کے لیے فکس کر دی گئی ہے، یعنی عوام کو باقاعدہ بند کر دیا، پابند کر دیا، ہدایت کی ہے، تو ہدایت کی ہے۔ ابھی انہوں نے مانا ہی نہیں ان کی بات۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہارون اختر کی اپنی شوگر ملیں ہیں، شہباز شریف کی اپنی ہے، نواز شریف کی، اچھا اس آصف علی زرداری صاحب پر سب سے زیادہ اس کو لیگلائز کیا ہے کہ آپ کہیں چینی کی قیمت کم نہ ہو جائے۔ اچھا آپ دیکھیں کہ جو گنا ہے جس ریٹ پر خریدا گیا ہے، کئی تو ملیں خیر انہوں نے چلائی نہیں، کیونکہ پچھلی دفعہ کبھی گنے کے بھی قیمتیں لوگوں کو نہیں ملی، ان کی پیمنٹ نہیں ہوئی۔ پھر آپ نے دیکھا کہ جو ریٹ گنے کا اس کے حساب سے جو شوگر کی اسیسمنٹ ہوتی ہے 15% پرافٹ کے ساتھ، وہ 67 روپیز پر کے جی ہے، اور اس پر آپ منافع 15% لگا لیں اور اس کو 70-72 روپے سے زیادہ نہیں بک سکتی۔ اگر کوئی ریاست ہو یعنی کوئی چیک اینڈ بیلنس ہو تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ 80 روپے سے زیادہ پاکستان میں چینی نہیں بک سکتی۔ اس سے پہلے بھی ہوا، یعنی پی ٹی اے کے دور میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ لاسٹ دور میں جہانگیر ترین نے کہا تھا میں 67 روپے چینی مارکیٹ میں دے رہا ہوں، اور اس نے دی بھی تھی، لیکن یہ ہے کہ حکومت نے لاسٹ میں ان لوگوں کے پھر زیر اثر آ گئی تو پھر انہوں نے قیمتیں مقرر کر پھر 120 روپے بکی۔ اس وقت آپ مان نہیں سکتے کہ چینی کا جو سلسلہ ہے، اگر 1 کے جی پر 1 روپے کی قیمت بڑھائی جائے تو کتنے یعنی کروڑ ہا کا فرق پڑ سکتا ہے۔ چینی پاکستان میں وہ غیرت مند تو زمانہ گزر گیا جب آپ کو پتا ہے کہ 4 آنے چینی مہنگی ہوئی تھی تو ایوب خان کو اقتدار چھوڑنا پڑا، 10 پیسے 10 پیسے۔ اب اصل میں عوام مار کھا کھا کے نا اس حد تک چلے گئے کہ ریزسٹنس تو رہی نہیں، اور عوام کے اوپر ظلم کرنے والے جو حکمران ہیں ان کے دل میں ذرا برابر کوئی ترس بھی نہیں ہے۔ آپ ترس کا لفظ اس لیے کہ مزاحمت کی تو کوئی ضرورت ہے۔ اقبال شاہ صاحب یہ چینی بیچنے والے سارے تو حکمران ہیں، خود ہیں۔ یہی میں کہہ رہا ہوں، اگر ابھی آپ نے 2 چیزیں بتائی ہیں، آپ نے بتایا چینی ایکسپورٹ کی گئی ہے، ایکسپورٹ بھی کئی دفعہ نہیں کی جاتی۔ آپ کو پتہ ہے اس سے 2 سال پہلے کا اسکینڈل آیا تھا کہ کاغذوں میں ایکسپورٹ بھی کی گئی تھی تو امپورٹ بھی کی گئی تھی، ریبیٹ لے لی جاتا ہے، نہیں یہی ہوتی ہے چینی، وہ چینی یہیں پہ ہے، چینی یہاں ہی ایکسپورٹ شو کر کے ریبیٹ لے لی ہے، ایسا ہی ہے۔ اچھا چینی یہاں ہی ہوتی ہے، یہ ہے باقاعدہ طور پر ایک کارٹل، اور جس طرح اسٹاک ایکسچینج ایک کارٹل ہے، 25-26 فرموں کا ایک کارٹل بنا ہوا ہے، تو انہوں نے ریٹ اپ سائڈ ڈاؤن کرنے ہوتے ہیں۔ چینی کے لیے ظاہر ہے کہ اگر حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ، وہ عوامی نمائندہ جو ہارون اختر صاحب ہیں، ان سے آپ اس قسم کے فیصلے دیں گے تو اپنی کمیونٹی کا خیال رکھے گا، اور یہ تو بڑی پرانی بات ہے کہ اگر حکمران تاجر ہوں گے تو عوام کو سکھ کا سانس نہیں لے سکتے۔ اس وقت بھی گنا جو ہے پاکستان میں تقریباً 22% کم کاشت ہوا تھا، یہ ان کی پیمنٹ نہ دینے کی وجہ سے، اور اس سے پہلے حکومت کو جو مرضی اب گالیاں نکالتے رہے، انہوں نے اس وقت اگر آپ پیسے مل کے گیٹ کے اوپر سی پی آر ملتی تو پھر چیک ملتا تھا، اگر آدمی کو پیمنٹ نہ ہو تو اسی وقت ایف آئی آر ہوتی تھی۔ اب پھر وہ پرانا زمانہ لوٹا ہے۔ میں تو کئی دفعہ کئی سالوں سے آپ کو انتظامیہ کا حصہ رہا ہوں، مجھے پتا 6 سال 8 سال لوگ سی پی آر ہاتھوں میں لے کے پھرتے رہتے تھے۔ اب پھر وہ دوبارہ سی پی آر بھی تو سستے داموں بکتے تھے، 15% یا 20% پھر وہی خرید لیتے ہیں۔ اس وقت چینی جو ہے نا جی، چینی باہر بھی جا رہی ہے، چینی اندر بھی آ رہی ہے۔ آپ کو پتہ نہیں کہ آٹا جو ہے اس وقت جو تاجر آٹا سستا ہے اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن خود بیچارے زمیندار ہیں، مظلوم جنہوں ٹھیکے پا یا اس طرح بھاری پٹرول ڈیزل خرچ کر کے گندم اگائی تھی، ان کے گندم تو 2500-2600 روپے بکی ہے، 6000 روپے منگوائی، اور 423 ارب روپے کا مبینہ طور پر ڈاکہ تھا، اور وہ آپ نے دیکھا کہ کسی نے پوچھا اور پتہ چلا کہ موصوف کے باہر کے ملکوں میں یہ بھی بتا دیجیے جو فیک نیوز پیکا کرو لے جانا۔ اب یہ کئی لوگوں نے باہر اگر ہوٹل بنا رہے ہیں، مفت تو نہیں بنا لیے، دیہڑی تو لگی، تو وجہ کہ آپ نے دیکھا اتنا بڑا صاحب یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ 20 سے 22% کم گنا جو ہے کاشت کیا گیا ہے، ذرا میں ہمارے ویورز کو یہ بھی بتا دیجئے کہ جو حال اس حکومت نے پچھلے سال آٹے کی جو ہے گندم کے اوپر کاشتکاروں کے ساتھ کیا تھا، آپ کے پاس کوئی ہے رپورٹ کہ اس سال جو ہے گندم کتنی کم کاشت ہوئی ہے؟ جو کاشت آئی ہے حکومت کو مطابق کر رہی ہے، لیکن جو اسٹیٹسٹیکل کاشت کی بات کر رہا ہوں، کاشت 11% کم ہوئی ہے، 11% کاشت جو ہے اس وقت گندم جو ہے 11%، یہ آفیشیل ڈیٹا بتا رہے ہیں؟ ہاں صحیح بتا رہا ہوں۔ اچھا، یہ 11% کم ہوئی ہے کیونکہ سروے ہوتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کا طریقہ کر کیا ہے؟ ریونیو ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ باقاعدہ سے گرداوری کرتا ہے کہ آپ کیا، اچھا لوگ جو بھاگتے ہیں کبھی بیچارے آدموں کی طرف وہ ختم ہو جاتے ہیں، کبھی گندم کی طرف بھاگتے ہیں، اور جب انہوں نے ہائیبرڈ رائس آپ اگائے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ رائس کا جو ریٹ 4000 سے پھر 2500 روپے پہ آ گیا۔ یعنی زمینداروں کو اگر آپ کوئی ماڈل اڈاپٹ نہیں کریں گے، جس طرح انڈیا ہے، انڈیا کے
جب وہ فارمولا ہے وہ بے شک ہمارا دشمن ملک ہے، اس کو اگر یہ لیکن کر لیں وہ پہلے قیمت مقرر کر دیتے ہیں، اگر ہو جائے جس طرح ہماری 4000 ہے اس وقت سندھ میں 4100 روپے پر انہوں نے اناؤنس کر رہے ہیں، اگر ہو جائے تو پھر گورنمنٹ مینڈیٹری ہے خریدنی پڑتی ہے، بے شک سمندر میں پھینکیں، سٹوروں میں رکھیں، 10 سالہ منصوبہ بنائیں، نئے یعنی گوڈاؤن بنائیں. تو وجہ اس حکومت کا تو یہ ہے کہ اسی طرح ڈنگ ٹپو پالیسی ہے، تو کیا کر سکتے ہیں. سلیم بھٹی صاحب، کیا آپ کا سٹانس اس کے اوپر کہ آج نائب وزیر اعظم نے اس کا اجلاس بلایا، شوگر مل مالکان کو طلب کیا ہے اور اس کے علاوہ 1 ماہ کے لیے فکس کرنے کی ہدایت کی ہے قیمت شوگر کی. اقبال شاہ صاحب فرما رہے تھے کہ گنا کچھ کم پیدا ہوا ہے 20 سے 22%. ایک وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں شوگر جو ہے کم پیدا ہوگی اور یہ قیمتیں بڑھانے کے چکر میں ہیں. لیکن اصل بات جو آپ نے خود بھی اپنے بیانیے میں فرمائی کہ یہ حکمران جو ہے یہی طبقہ تو چینی کا مافیا چلا رہا ہے. یہ چینی کی ذخیرہ اندوزی ہو، چینی کی چوری ہو، چینی کی پرائس ہائکنگ ہو، یہ کون سا دور تھا جب کبھی کوئی عوامی حقوق تھے؟ کیا کبھی عوام کو اس بات کا حق دیا گیا ہے؟ کیا کبھی کسی کاشتکار کو اس بات کا حق دیا گیا ہے؟ آپ نام تو لے دیتے ہیں میرے بھائی کہ فلانی کی اتنی ملے ہیں، فلانے کی اتنی ملے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ یہ سبھی لوگ جس کا بھی نام لیں آپ، چاہے وہ ہماری پارٹی سے تعلق رکھتا ہو، چاہے مسلم لیگ نون سے ہو یا تحریک انصاف سے ہو یا کاف لیگ سے ہو یا عوامی نیشنل پارٹی سے ہو، یہ سبھی لوگ تو ہمیشہ ہر دور میں چینی کے ہی حکمران رہے ہیں، کپاس کے حکمران رہے ہیں، کاٹن ملوں کے حکمران رہے ہیں، یہ ٹیکسٹائل ملوں کے حکمران رہے ہیں، یہ گندم ایکسپورٹ کرتے ہیں اور نہ بھی ایکسپورٹ کریں تو گوداموں میں پڑی کیا کر دیتے ہیں اور سمندر میں پھینک دیتے ہیں. پچھلے ظالم حکمران 8-10 سال کو استحصال کر رہے ہیں. بڑی صاحب اگر 8-10 سال کو دیکھ لیں تو ہم تو ایز اے میڈیا مین شور مچاتے رہے ہیں. ایک بہت بڑی جو میں سمجھتا ہوں کہ بددیانتی سامنے آتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ کبھی گندم اور کبھی جو ہے آٹا یا رائس ان کے اوپر جو ہے ایکسپورٹ کھول دی جاتی ہے. یہ جب ایکسپورٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یا پھر اس کے اوپر کک بیکس لی جاتی ہے تو اس کے بعد جناب ہوتا ہے کہ جی پاکستان میں یہ چیز شارٹ ہو گئی، اس کی قیمت بڑھ گئی. یہ حکمران طبقہ خود اسی مافیا کے ساتھ مل کر ایس او آر جاری کرتا ہے اپنے مفادات کے لیے، اپنے طبقات کو فائدہ پہنچانے کے لیے. بدقسمتی ہے کہ ہمیں پاکستان سے لے کر آج تک ہمارے ادارے بھی جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ شامل ہیں، ان کو بھی آپ ان سے الگ نہیں کر سکتے کہ آپ کسی ایک ادارے کا نام لیں. ٹھیک ہے نا؟ اور اداروں کی بالکل آپ کی بات درست ہے شاہد صاحب کہ اداروں کی اپنی ملیں ہیں، ادارے جو ہیں وہ کاروبار میں لگے ہوئے ہیں. اب ادارے جو اس ملک کے تحفظ کے لیے آئے ہیں، اس ملک کے عوام کو انصاف پہنچانے کے لیے قائم کیے گئے ہیں، وہ اب کیا تحفظ دے رہے ہیں قوم کو؟ کیا ہمارے ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ہو گیا ہے؟ کیا انتہا پسندی رک گئی ہے؟ کیا تخریب کاری ختم ہو گئی ہے؟ کیا انصاف عام آدمی کو مل گیا ہے؟ کیا لوگ اچھا بڑی صاحب مجھے بتائیے گا، ہائی کورٹ کے اندر جا کر اپنے آپ کو آگ نہیں لگا رہے کہ ان کو انصاف نہیں مل رہا؟ بڑی صاحب مجھے ایک چیز کا جواب دیجیے گا کہ ایک صاحب ہیں حذیفہ رحمان جن کے اوپر کرپشن کے بھی کیسز تھے آج سے 5-6 سال پہلے. ہی یوزڈ ٹو بی اے جرنلسٹ اور وہ میاں منشا صاحب کے پیرول کے اوپر تھا. آج وہ ایڈوائزر بن گیا، لیکن وہ جس چینل لوگوں کو فون کرتا ہے اور کہتا ہے جی میرے ساتھ جو ہے وزیر مملکت لکھا جائے، ایڈوائزر نہ لکھا جائے. آج ان صاحب کا بیان تھا کہ جی آپ جو ہے ہم ان کو سختی نہیں کر سکتے ہیں، یہ کارٹل ہے شوگر کا اور یہ ان کے ساتھ بڑا ٹیکنیکلی چلنا پڑتا ہے. جب حکومتی عہدیدار یہ کہے گا، ایڈوائزر کہے گا، بالکل ٹیکنیکلی چلنا پڑے گا نا، کیونکہ حکومتی عہدیداروں کی اہلکاروں کی اپنی ملیں ہیں. اور جیسے اقبال صاحب فرما رہے تھے کہ اپنی چینی کو تحفظ دینے کے لیے کہ کہیں خدا نہ خواستہ اس کا ریٹ کہیں گر ہی نہ جائے اور کہیں مقرر کر دو کہ اس سے نیچے تو جائے گی نہیں. اور بھائی مقرر کر دی ہیں تو آپ 80 روپے مقرر کریں، 75 روپے مقرر کریں، 95 روپے کر دیں یا 90 روپے کر دیں. یہ کیا مطلب 180 روپے تک آپ کی اس کی چینی کی قیمت لے گئے ہیں، عوام پہ ظلم ڈھا رہے ہیں. میں تو عوام سے کہوں گا بھائی خدا کے واسطے چھوڑ دو اس چینی کو کھانا. کیا ضروری ہے چینی کو کھانا؟ کیا بغیر میٹھے کے ہم گزارا نہیں کر سکتے؟ کیا ہم چائے پھیکی نہیں پی سکتے؟ کیا ہم اپنی مٹھائیاں آپ کے علم میں یہ بات ہے جی؟ اقبال شاہد صاحب سے بھی پوچھوں گا، جو مبینہ طور پر گڑ بنانے پر بھی پابندی ہے پنجاب میں جی، تو اسی لیے پابندی لگاتے ہیں نا یہ وافیہ جو ہے کہ غریب جو ہے مطلب وہ کسان جو ہے اپنا گڑ بنا یہ پیسے نہیں دیتے ان کو، میں بتاتا ہوں پیمنٹ ہی نہیں ہوتی کیونکہ اور تو پھر گڑ ہے، یہ شکل ہے نا جی. وجہ درست آپ کہہ رہے ہیں. گڑ پر اس وقت میں نے پابندی اس طرح کی نہیں دیکھی جو ایوب خان کے دور میں ہم دیکھی تھی، بعد میں پابندی لگتی ہے لیکن وہ فار دا ٹائمنگ ہوتا ہے. اچھا مجھے ایک بات شاہد صاحب ایک بات کا جواب دیجئے
आईन पाकिस्तान क्या कहता है, कानून क्या कहता है कि कोई एडवाइजर जो है, जो कि नॉन इलेक्टेड होता है, वो अपने साथ वजीर मुमलकत लिख सकता है? नहीं, कई दफा ऐसा होता है कि आप एडवाइजर हैं, एडवाइजर ही है ना। नहीं, मैं बताता हूँ ना, कई दफा एडवाइजर या स्पेशल असिस्टेंट है, लेकिन नोटिफिकेशन में कई दफा लिखा जाता है इक्विवेलेंट टू स्टेट मिनिस्टर। आप लिख तो नहीं सकते ना। नहीं, अगर इक्विवेलेंट है तो एडवाइजर लिखेगा, लेकिन उनको मराहत मिलेंगे। मराहत बिल्कुल दुरुस्त। लेकिन वो साहब जिनकी मैंने बात की है, वो जाने, उनका काम जाने। बात तो ये नहीं, हम तो मीडिया वाले ना, हमें भी वो कहते हैं कि जी आप बुलाएं तो लिखें साथ उसके वजीर मुमलिकत। आप क्या कर सकते हैं? अच्छा, वो मांग रहे हैं। आइन क्या कहता है? आइन क्या कहता है इसमें? आइन ये कहता है कि अगर कोई सिविलाइज मुल्क हो तो आइन कहता है कि अगर आप वो ओहदे को, ऑफिशियल ओहदे को, यानी सरकारी ओहदे को किसी और तरीके से किसी जगह इंट्रोड्यूस कराते हैं तो मस्ट बी सस्पेंडेड, मस्ट बी यानी प्रोरोब, एग्जीक्यूट एंड प्रोरोब। मैं बेसिकली ये जानना चाह रहा था कि एक एडवाइजर वजीर मुमलिकत तो नहीं हो सकता ना? हो सकता है, नॉन इलेक्टेड। मैं बताता हूँ, नॉन इलेक्टेड की बात। नॉन इलेक्टेड राणा सनावरा नॉन इलेक्टेड नहीं है, वो तो एडवाइजर है ना जी। भाई एडवाइजर विद द स्टेटस ऑफ फेडरल मिनिस्टर है, स्टेटस है ना जी, स्टेटस ही की बात कर कोई रहा हूं। टेक्निकल सी बात है। उन्होंने वैसे बात कर दी है, लेकिन उन्होंने नहीं कहना चाहिए। मैं तो ये कह रहा हूँ, लिख तो नहीं सकते ना वो अपने आप को। मैं थोड़ा सा ना भट्टी साहब की बात को थोड़ा सा अगर इजाजत तो 1 मिनट लूंगा। इस वक्त आप कहते हैं जी इकबाल साहब ये उसको आप बाईपास कर गए। कार्टर आप स्टेटस कह सकते हैं, लेकिन वो वजीर मुमलिकत तो नहीं है। चलो ठीक है। कार्टर जो है, आप कहते हैं ना मेगा हुकूमत से ज्यादा तगड़ा कोई नहीं होता। मियाँ साहबान के अपने जमाने की बात है, मैं बिल्कुल विटनेस हूँ। मियाँ साहब ये शबाशी वजीर आला थे और मैं किसी जगह सरकारी ड्यूटी पर था। मैंने खुद, उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा, ना मेरे खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई की। मैंने खुद उनकी 1-2 मिल जो है ना, वो सरकारी पेमेंट ना होने की वजह से आर्डर गया था वजीर आला का कि उसको सील करें, और ये उनकी एक अपने फैमिली की मिल हमने सील की थी, कोई हमारे खर्च नहीं हुई। वजह स्टेट में बड़ी ताकत होती है, आपको पता है कि मिल को सील करने की पटवारी काफी है, ऐसे तो काफी है, लेकिन स्टेट काम नहीं कर रही। और दूसरा जखीरा अंदोजी, भाई जहां जखीरा अंदोजी उसको जब्त कर लें, कोई कानून साजी की जरूरत तो नहीं है। वजह ये पट्टी साहब जैसा फरमाया दुरुस्त है कि करेगा कौन सा अफसर ऐसी जरूरत करेगा? कवानीन तो सारे मौजूद हैं, अमल की बात है ना। स्टेट में बड़ी ताकत होती है, ऐसी बात नहीं है। आज जस्टिस इजाज इसहाक खान इस्लामाबाद के इंडिपेंडेंट जज हैं, तगड़े जज हैं, उन्होंने कॉल लिस्ट जो मनसूख करने पर डिप्टी रजिस्ट्रार को नोटिस जारी कर दिए कल के लिए सुबह 11 बजे के। और साथ में उन्होंने बड़ी अलार्मिंग स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा जी कि मेरी कॉल लिस्ट कैंसिल करने से पहले बेहतर था कि मेरी अदालत को बम रखकर उड़ा देते, आप लोगों ने क्या तमाशा बनाया हुआ है। और याद रहे कि ये उस केस में है, मिसाल यूसुफ की बात है, मिसाल यूसुफ केस है। सुप्रीडेंट अडयाला जेल की दरख्वास्त पर इसके बाद जो चीफ जस्टिस साहब हैं कायम मकाम सरदार डोगर साहब, उन्होंने लार्जर बेंच भी 1 दिन में बल्कि घंटे में तश्कील भी दे दिया। और इमरान खान की मुलाकात की जो भी एप्लीकेशंस आएंगी, जो वो आएगा, वो लार्जर बेंच 3 रुकनी जो है उसको डील करेगा। ये आपका टेक इसके ऊपर जी, क्योंकि आपकी पॉलिटिकल पार्टी मार्शल के दौर में रहती रही है कि हमारे मुल्क में आज तक कानून की हुक्मरानी नहीं है, ना कॉन्स्टिट्यूशन की सुपरमेसी है, ना रूल ऑफ लॉ है। अगर हमारे वतन अजीज में तमाम अदालतें, तमाम जजेस कानून की हुक्मरानी को मद्देनजर रखते हुए, आइन की सुपरमेसी को फॉलो करते हुए फैसले करेंगे, एक्शन लेंगे, उनके फैसले बोलने चाहिए, उनके जहनी अक्कासी नहीं होनी चाहिए ख्यालात की कि हम ऐसे कर देंगे और ऐसे कर देंगे। चलें, शुक्र है आपने एक चीज पर लिस्ट चेंज करने पर आपने एक्शन लिया। तो मोहतरम, मेरी आपसे गुजारिश है कि पाकिस्तान के उन तमाम मजलूमों के, गरीबों के, बेकसों के, बेवाओं के, लावारसों के जो केसेस आपकी अदलिया में और आपकी लोअर कोर्ट्स में साल से पेंडिंग चले आ रहे हैं, उसके बारे में भी कोई सुमोटिव लें, उसके बारे में भी कोई नोटिस लें, उनको भी तो इंसाफ पहुंचाएं। क्या वो इस मुल्क के शहरी नहीं है? बड़ी साहब, आप समझते हैं कि जिस मकसद के लिए सरदार मोहम्मद डोगर साहब को लाहौर हाई कोर्ट से वहां लाया गया था, वो मकसद पूरा कर रही है हुकूमत जी? देखिए जी, मैं इसके बारे में तो क्या कहूं, मतलब हुकूमत के क्या अज़ाइम है और क्या वो चाहती है और क्या मतलब जजों से काम लेना चाहती है, लेकिन ये कौन जज जो है मतलब डिसीजंस जो है सपोर्ट करेंगे, करेंगे तश्कील और एक तो वक्त बताएगा सुपरिटेंडेंट जेल के कहने के ऊपर, यानी कि जिसका काम सरकारी मुलाजिम का है कि हाई कोर्ट के जज के हुक्म को ओबे करना, अगर वो उनको चैलेंज करके बाईपास करके फुल कोर्ट बनवा लेता तो फिर जुडिशरी कहां खड़ी है?
जुडिशरी को अपने काम रूल ऑफ लॉ के तहत करने चाहिए ना। जब आइन की हुक्मरानी को फॉलो करते हुए आगे चलेंगे तो इस तरह के एक्शन कहीं भी नहीं हो सकेंगे। ना कभी किसी सुप्रीम जेल की कोई हैसियत होगी, ना ही मतलब फिर इस तरह के फैसले होंगे, ना ही इस तरह के अवामिल होंगे कि आपको और हमें जो है इसका मतलब है कि बात करनी पड़ेगी। अब अडयाला जेल का है, बाकी भी कभी कभी मच जेल का आ जाएगा सुप्रीम, और कभी कोई आ जाएगा। फिर ये सिलसिला शुरू हो गया तो ना लामत नहीं है ना, सुपीरियर जुडिशरी तो फारिग होगी ना, लाजिमी बात है। मतलब बादशाह साहब, ये खान साहब यहाँ कहाँ से कहाँ हम जा पहुंचे, डिक्लाइन आ गया। जब आपको पता है डिप्टी कमिश्नर या मैजिस्ट्रेसी का निज़ाम था तो डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट डिप्टी कमिश्नर होता था, उसका नुमाइंदा 71 में असिस्टेंट कमिश्नर आया, उसका नुमाइंदा तहसीलदार, उनमें मैं उस आखिरी हिस्से में मैं शामिल हूँ। तहसीलदार जो है वो डिस्ट्रिक्ट जेल का मुआयना करता था। और ये है कि कहाँ आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का बेंच बना रहे हैं। आपको पता है असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट का ग्रेड क्या होता है? 11वां, डिप्टी का 14वां और सुपरिटेंडेंट का 16वां, आज पता नहीं 17वां हो गया होगा। अब आप देखें बात पहुंची कहां तक है, हम जा कहां रहे हैं। वो चीज जो एक आम तरीके से आम छोटे लेवल पर, फिर बाद में एडिशनल सेशन जज बकायदा तौर पर विजिट करते थे, किसी की हिम्मत भी नहीं थी। अब हाई कोर्ट इस्लामाबाद का मशाल यूसुफजई को ऑर्डर किया गया कि सुपरिटेंडेंट जेल साहब मिलवाएं, तो उन्होंने नहीं मिलवाया, बल्कि आज तो मैं समझ बेबसी की आखिरी हद है। जो जस्टिस इसाक साहब जो है, एजाज इसाक साहब, उन्होंने जब ये कहा कि भाई आप चलो मेरा भरम ही रख लेते, आप 2 मिनट बुला लेते, और वो जो उन्होंने फिक्र इस्तेमाल की पाकिस्तान की जो तारीख है अदलिया की, इसमें बहरहाल लिखे जाए शर्मनाक तरीके से। जो उन्होंने क्लर्क्स भेजे अदालती, उनको भी नहीं मिलने दिया गया, नहीं मिलने दिया उनका। उन्होंने जिस तरह बेबसी दिखाई। इससे पहले आपने 6 जजों ने लेटर लिखा, आपने क्या कर लिया? आपने जस्टिस मंसूर अली खान बार बार लेटर लिख रहे हैं अपने चीफ जस्टिस को, उसने क्या कर लिया? वजह पाकिस्तान में इस वक्त अदालती निजाम कोलैप्स हो चुका है। पाकिस्तान के 2 सुप्रीम कोर्ट है, आपस में लड़ रहे हैं। तीसरे नंबर पर इस वक्त तमाम आईनी जो पिटीशन है वो सुन रहे हैं, और उस पिटीशन 26वीं तरमीम के बेनिफिशियरी जो है वो 26वीं तरमीम के तहत सारे केसेस सुन रहे हैं। इसमें आप कहां तक आप पहुंचेंगे? अब आप देखें जेलों में जिस आदमी के पास पैसे हैं या बदमाश है, आप मेरे साथ चलें और किसी अगर आप विजिट करना चाहें तो वो बाकायदा मोबाइल भी होते हैं, वहाँ बैठ के पंचायतें भी होती हैं, वहाँ बैठ के फैसले भी होते हैं।